बच्चा साहब घर से निकल गए हैं। अब आज जिस मौजू पे बात करनी है वो बड़ा अहम है कि अदलिया और जर्नैलों में पहली दफ़ा बहुत ज़बरदस्त किस्म का मैच पड़ा है और इस मैच में डेफिनेटली हम जो है वो अदलिया के साथ खड़े होंगे और इस पे ज़रा अभी मज़ीद तफसील से मैं आपके सामने अपना पॉइंट ऑफ व्यू पेश करूँगा और आप भी अपने ख़यालात का इज़हार कीजिएगा अपने कमेंट्स में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। वेलकम टू द शो। साहिबों, अदलिया और जर्नैलों के दरमियान मैच पड़ गया है। जर्नैलों ने फैसल वाडा की कैप्टनशिप में जो टीम उतारी है, क्या आप समझते हैं कि ये मैच जीतेंगे? कभी नहीं। लेकिन एक बात है, अगर काजी चीफ जस्टिस जर्नैलों का साथ दें तो वो अदलिया की आज़ादी का ये मौका ज़रूर ज़ाया करा देंगे। अच्छा, इससे पहले की तफसील में जाएं, हम बात कर रहे हैं कि 6 जजेस ने जो ख़त लिखा है कि किस तरह जर्नैल उन्हें फ़ोन करके इंटेलिजेंस एजेंसियां तंग करती हैं और कैसे उनके घर में जो है वीडियोस बनवाई गई उनके बेडरूम की और किस अंदाज से उनको टॉर्चर किया गया। ये सारी डिटेल जो है ये आपके सामने आ चुकी है। इस पे मुकदमा चल रहा है और इस पे बातचीत हो रही थी। देखिए, ये जंग बहुत ज़रूरी है। तो अगर अदलिया आज़ाद हो जाए तो मुल्क एक बहुत बड़ी अनारकी से बच सकता है। हम ओवरसीज़ पाकिस्तानी तो मैं आपको कह सकता हूँ कि हम जजेस का साथ देंगे जिस तरह से भी वो चाहें, और इसके लिए अगर जजेस को पीटीआई के वर्कर्स को सज़ा देनी पड़े तो विल से वेरी गुड, यस गो अहेड। जो भी इंसाफ के तकाजे हों वो बस पूरे करने चाहिए, चाहे वो किसी के भी ख़िलाफ़ हों, किसी के भी फेवर में हों। अच्छा, इससे पहले कि हम तफसील में जाएं, गहराई में उतरें, 3 अहम पॉइंट्स हैं जो अगर आप जहन में सजा लें तो कम वक्त में हम ज़्यादा कम्युनिकेशन कर पाएंगे। आपको फैसल वाडा, मुस्तफ़ा कमाल, टेसोरी जो है इनको समझने में मदद मिलेगी। पॉइंट नंबर 1, बुज़दिल हमेशा उस वक्त धमकी देता है जब वो महफूज हो। ये जो धमकियां दे रहे हैं वाडा, बुज़दिल सिर्फ उस वक्त धमकियां देता है जब वो बिल्कुल महफूज हो, किसी ने एहसास दिलाया हो कि हम तुम्हारी बैक पे हैं। पॉइंट नंबर 2, देखिए, जजेस के ख़िलाफ़ जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की जा रही हैं, ये दरअसल जर्नैलों के अपने खौफ का एको है जो आपको सबको सुनाई देगा कि ये कितने खौफज़दा हैं। और पॉइंट नंबर 3 कि जजेस जो हैं वो इनके लिए इसलिए टारगेट बन गए हैं कि वो इंसाफ की तरफ आना चाहते हैं, वो इनसे रस्सी तोड़वाना चाहते हैं। ठीक है ना? जब आप इंसाफ करना चाहेंगे तो वो आपके साथ यही करेंगे। अच्छा, वो एक बड़ी अच्छी किसी की सेइंग है ना कि इफ़ यू आर ए थ्रेट यू आर ऑलवेज ए टारगेट। जब आप किसी के लिए थ्रेट बन जाए, अदलिया थ्रेट बन गई है इस वक्त इनके जर्नैलों के लिए कि अगर वो इंसाफ सच मान लेंगे तो उनका हशर नशर हो जाएगा, उनका असल चेहरा सामने आ जाएगा, इसलिए उनको धमकी दी जा रही है। अच्छा, देखिए साहब, आपने सुना होगा एक अमरीकी अखबार ने यहाँ लिखा था कि पाकिस्तान की अदालतों के मुतालिक कि बिचेस ऑफ द रिचेस 70 साल से यही हाल था। अब जब आईएसआई ने इनके बेडरूम में कैमरे लगा दिए, इनके जजेस के रिलेटिव्स को अगवा करके उनके नाजुक आज़ा पे करंट लगाए, तब इन्हें ये ख्याल आया कि हम बहुत ज़्यादा ग़ुलामी में चले गए हैं और अब ये उस ग़ुलामी की ज़ंजीरों को तोड़ना चाहते हैं। हाल ये हो गया है कि सेशन कोर्ट के तो जजेस जो हैं उनको बाकायदा खुफिया एजेंसी के लोग फ़ोन कर देते हैं कि फ़ैसला ये नहीं ये होगा। कोर्ट में आके खड़े हो जाते हैं, वहाँ पे खड़े रहते हैं बड़े फिजिटिव अंदाज से और अक्सर जजेस को घूरते रहते हैं और कभी कभी आंख भी मारते हैं, इशारे करते हैं कि नहीं ये होगा।
یار ایسے عدالتیں چلیں گی، ایسے پاکستان آگے بڑھے گا نہیں. حساب ہونا چاہیے، یہ سلسلہ ختم ہونا چاہیے. بابر ستار ایک پڑھا لکھا بہادر انسان ہے. اس نے صاف بتا دیا کہ مجھے جو سب سے اوپر کے لوگ ہیں ان میں سے ایک نے فون کر کے کہا تھا کہ بیک آف، ادروائز یو ول فیس دا کرنٹ اور کچھ اور. تو یہ آپ یو کین انڈرسٹینڈ اٹ ویری ویل. اچھا صاحب، ٹائم بچانے کے لیے اب میں آپ کے سامنے فیصل واڈا صاحب کی پوری پریس کانفرنس تو نہیں، اس کے چند جو اہم جملے ہیں وہ پیش کر دیتا ہوں، جن کو سن کر آپ فیصلہ کر لیں گے کہ یہ ایک شریف انسان ایسے بات کرتا ہے یا ایک بدمعاش اس قسم سے دھمکیاں دیتا ہے. پوائنٹ نمبر 1، انہوں نے فرمایا بہت ہو گیا، بار بار انٹیلیجنس ایجنسیز کا نام لیا جا رہا ہے، بس کرو بس. پوائنٹ نمبر 2، تمہارا یعنی عدلیہ کا نمبر انہوں نے کہا کارکردگی میں دنیا میں 141 نمبر پہ ہے، اور جو چوکے اور چھکے تم مار رہے ہو اس سے تمہارا نمبر 300 سے بھی آگے جا سکتا ہے. پھر انہوں نے فرمایا جو ہماری پگڑی اچھالے گا ہم اس کی پگڑی کا فٹ بال بنا کر پھر اس کو اچھالیں گے. بہت خوب، بہت خوب. پھر پوائنٹ نمبر 4 انہوں نے کہا جو مجھ سے بدمعاشی کرے گا میں دوگنی بدمعاشی کروں گا. پوائنٹ نمبر 5 انہوں نے فرمایا جو ایک گالی دے گا میں اس کو 2 گالیاں دوں گا، بہت ہی خائن قسم کی گالیاں دوں گا. اس کے بعد ذرا دیکھیے کس طرف جا رہے ہیں، کس نے ان کو تیار کر کے بھیجا ہے. کہتے ہیں سستی روٹی پہ 2700 ارب کے جو اسٹے آرڈر دیا ہے میں اس پہ سوال کروں گا. اور آخر میں انہوں نے کہا کہ بھٹو کی طرح سوال پوچھنے پر اگر مجھے بھی پھانسی دینا چاہتے ہو تو دے لو، میں گردن نہیں جھکاؤں گا، گردن کٹوا لوں گا. اب کوئی ان سے پوچھے صاحب کہاں بھٹو، کہاں آپ یہ کس قسم کی بات کر رہے ہیں؟ مطلب کچھ تو سوچا ہوتا کہ آپ اپنے آپ کو بھٹو کے برابر لا رہے ہیں. ذرا ان کو دیکھیے اور ذرا سوچئے کہ کوئی شریف آدمی اس طرح سے بات کرتا ہے. اچھا صاحب، جسٹس آتھر من اللہ صاحب نے کہا کہ جو لوگ ہمیں پگڑیاں فٹ بال بنانے کی بات کر رہے ہیں ان کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ججز اب ڈریں گے نہیں. ہم ڈرنے والے لوگ نہیں ہیں، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. اور یہ لوگ اپنی پراکسی کے ذریعے ہمیں دھمکا رہے ہیں اور ایسی دھمکی دینے والے خود کو ایکسپوز کر رہے ہیں. واٹ اے گڈ اسٹیٹمنٹ. اچھا دیکھیے یہاں پہ ایک بہت اہم بات ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ جرنیلوں کی بڑی ذہانت سے مدد کر رہے ہیں کہ یہ مقدمہ اس سے پہلے کہ ہائی کورٹ میں جاتا جہاں پہ جسٹس جسٹس محسن کیانی صاحب ہیں تو وہاں پہ تو ان کو سزا ملتی ڈیفینیٹلی. انہوں نے جلدی سے اچک لیا یہ کیس، سو موٹو کے ذریعے انہوں نے یہ کیس لے لیا اور کوشش یہ کر رہے ہیں کہ اس کو اب ادھر ادھر نکال دیں. یہی ان کی کوشش ہے. ہماری اور آپ کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم حق اور انصاف کے ساتھ کھڑے ہوں، ہم ڈیموکریسی کا ساتھ دیں، ہم جسٹس پریویل کریں، ہم جسٹس اور ڈیموکریسی کے ساتھ کھڑے ہوں. اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو اس کو شیئر ضرور کیجیے گا اور ہمارا چینل ہے فائق صدیقی شو سبسکرائب کیجیے اور اس آواز کو آگے بڑھائیے. مجھے اپنے کمنٹ سے ضرور نوازیے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.